सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है कि वज़ीर आला जो है हमारा वो परवेज़ इलाही साहब हैं। आज इनसे प्रेडिक्शन कराएंगे उनके फ्यूचर के बारे में। जायचे की मदद से देखेंगे कि परवेज़ इलाही के क्या सूरत हाल है। परवेज़ इलाही के वज़ीर आला पंजाब बनने के बाद पंजाब कितनी तरक्की करेगा। फलक शेख साहब, आप बहुत जो है ना खुफिया सवाल लेके आते हैं। इमरान खान साहब का जोर था पीछे, बहुत ज़बरदस्त था। कुछ बातें मनवा लेनी हैं, कुछ बातें मानी गई हैं। सही, इमरान खान साहब लेके आए तो इमरान खान साहब ने ये समझ लें कि डंडा हाथ में लेके काम करवाने वाला बात। 1122 उन्होंने बनाई थी एम्बुलेंस, बहुत सारी चीजें उन्होंने बनाई है। अब उनको फॉल करना है सही, और वो अब करेंगे, अपनी ज़रूरत को करेंगे सही। उनके जायचे वगैरह हैं ना, वो उनके जायचे उनके हक में नहीं जा रहे सही। 17 तारीख के बाद जो उनके जायचे हैं ना, वो अभी रजत में जा रहे हैं। उनकी शोहरत हो गई, उनकी सेहत हो गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं डेली धरती। नाजरीन, मेरे साथ एक बार फिर मौजूद हैं मुनीम खान साहब, जो कि एस्ट्रोपामिस्ट एंड जफर स्पेशलिस्ट हैं। आप सबके फेवरेट हैं, आप लोग बड़ा अच्छा फीडबैक देते हैं, तभी हम डेली धरती पे इनका प्रोग्राम करते हैं, इनकी प्रेडिक्शन लेते हैं और जो मामलात होते हैं वो भी कोशिश करते हैं कि रिजॉल्व हों आप लोगों के भी। लेकिन आज का जो मेरा टॉपिक है वो बहुत ज़बरदस्त है और बहुत मज़े का टॉपिक है। वो है कि आपने अभी देखा है कि ये एक फ़ैसला आया है वज़ीर आला का, कि सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया है कि वज़ीर आला जो है हमारा वो परवेज़ इलाही साहब हैं। तो इस बारे में आज इनसे प्रेडिक्शन कराएंगे उनके फ्यूचर के बारे में, क्योंकि ये जायचा बड़ा ज़बरदस्त बनाते हैं। तो जायचे की मदद से देखेंगे कि परवेज़ इलाही के क्या सूरत हाल है। पहले इनसे करते हैं सलाम व दुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सर? जो वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा है। बहुत से लोग कहते हैं कि आपकी स्माइल बहुत प्यारी है। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। सही, आपकी हुस्न नज़र है जो आप हमें इतने प्यारी नज़रों से देखते हैं और आप हमें मार्क्स देते हैं। सही। अच्छा सर, आज तैयार हैं प्रेडिक्शन के लिए? इंशाल्लाह कोशिश तो पूरी करूँगा कि मैं बयान कर सकूँ। सही, क्या बात है। अच्छा सर, मेरा आज सवाल है आपसे, परवेज़ इलाही के वज़ीर आला पंजाब बनने के बाद पंजाब कितनी तरक्की करेगा। फलक शेख साहब, आप बहुत जो है ना खुफिया सवाल लेके आते हैं, और जब आप सवाल करते हैं ना तो हमारा ज़ैचा आगे पीछे होना शुरू हो जाता है कि हम क्या बताएं क्या ना बताएं। सही, अब जो सिनेरियो है सही, अगर हम देखा जाए तो परवेज़ इलाही साहब जो है ना, ये अब सर तोड़ कर कोशिश करेंगे। सही, अगर इन्होंने आगे चलना है या इनके नस्ल ने आगे चलना है, अगर इनकी टीम ने आगे चलना है, तो ये बहुत ही काम करेंगे। सही, क्रेडिट इमरान खान को नहीं जाएगा, क्योंकि कहा यह जा रहा है लाने वाले वो हैं। उसमें देखिए, मेरी बात सुने। सही, बहुत सारी चीज़ें ना लोगों को नहीं पता, पर्दे के पीछे हैं। सही, ये किसी हद तक दुरुस्त है कि उनका पीछे जोर था, इमरान खान साहब का जोर था पीछे, बहुत ज़बरदस्त था। वो आगे जाके कुछ बातें मनवा लेनी हैं, कुछ बातें मानी गई हैं। सही, और आगे जाके जो है ना, ये एक मुट्ठी जो है ना बनती नज़र आ रही है। सही, ये जैस वारिद वाला साहब है, जैसे सिमें मर्ज हो गई इसी तरह पार्टीज भी आपस में मिल रही है। ऐसा ही है। सही, ये जो फरमाया है ना आपने, बिल्कुल ठीक फरमाया है। सही, आपकी भी जब नज़रें हैं ना, अब ज़रा दूर अंदेशी होने शुरू हो गए हैं। मुझे तो ये अब नज़र आ रहा है कि आप भी जो है ना हमारी लिस्ट में शामिल हो जाएंगे। इतने लोगों के इंटरव्यू कर के अब आपको अंदाज़ा हो गया है कि कौन किस जगह से बोल रहा है और कौन किस जगह से जवाब दे रहा है। वाह सर, क्या बात है। बल्कि मैं चाहूँगा थोड़ा इल्म मुझे भी आप दे दें, ताकि मैं भी लोगों की प्रेडिक्शन कर रहा हूँ। बिल्कुल सीखें। ये देखें, मेरी बात सुने फलक, ये इल्म है, किसी के बाप की वरास नहीं है। ये हमेशा मैं ये कहता हूँ, अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप ज़रूर गाइड लें और इसको पढ़ें। ये सिर्फ आपकी ख्वाहिश के मुताबिक है कि आप अगर पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा रहेंगे। सही। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि इनके आने से परवेज़ इलाही के तो क्या तरक्याती काम आप देख रहे हैं कि पंजाब में, और इस तरह के ये काम करेंगे कि जिसकी वजह से आवाम इनसे मुतमईन हो जाएगी। बहुत सारे उनके प्रोजेक्ट हैं जो फ्रीज पड़े हैं। सही, परवेज़ इलाही साहब के बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उन्होंने ढांक दी थी। 1122 उन्होंने बनाई थी एम्बुलेंस। जी, मैं वही आपसे कह रहा हूँ। सही, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बनाई है, अब उनको फॉल करना है। सही, और वो अब करेंगे, अपनी ज़रूरत को करेंगे। सही, और अगर आप ये समझ रहे हैं या आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब लेके आए, तो इमरान खान साहब ने ये समझ लें कि डंडा हाथ में लेके काम करवाने वाला बात है। सर, इनको तो तजर्बा है सियासत के अंदर, तो क्या ये अपनी बनवाएंगे कि यार हम ये करना चाहते हैं, इससे आपको फ़ायदा होगा? बिल्कुल ऐसा ही है। सही, ये बहुत बड़े तजर्बेकार आदमी, इसमें कोई शक नहीं है।
یہ اصل مسلم لیگ یہ ہیں صحیح. دوسری مسلم لیگ جو ہے نون گروپ ہے وہ تو بعد کی بات ہے صحیح. اثر بائی برتھ جو ہم دیکھتے ہیں نا انہی کی ہی تھی جب یہ ان کے بڑے بزرگ تھے جو تو یہ اس کو آگے لے کے چلے ہیں پارٹیشن سے پہلے. سر کس طرح کے کام آپ کے ذائچے میں آئے ہیں ان کو لے کر کے یہ کام؟ ہر طرح کے کام کریں گے صحیح انشاءاللہ صحیح. یہ جو جس طرح 1.22 ہے وہ تعلیمی ادارے ہاسپٹل وغیرہ یہ جو ریلوے کا نظام ہو گیا اور یہ اور بہت ساری چیزیں جو ہے نا جو ان کے پائپ لائن میں لگی ہوئی ہیں جو رکی ہوئی تھیں تو دوسری حکومت نے ان پہ پردہ ڈال دیا تو یہ اب سارے کام جو ہے نا انشاءاللہ تعالی ایسا ہی ہوگا کہ وہ کام کریں گے صحیح انشاءاللہ. ٹھیک ہے سر. اب مجھے یہ بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب کا کوئی ٹکتا ہی نہیں ہے. کبھی جو آتا ہے وہ 2 مہینے 3 مہینے یا بہت بھی ہوگا 6 مہینے کر کے اتر جاتا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ لانگ ٹائم چلیں گے وزیر جو اعلیٰ ہیں ہمارے پرویز الہی صاحب کہ یہ تھوڑے عرصے کے لیے آئیں؟ جب تک تو زندگی ہے اب جاتے نظر نہیں آتے صحیح. اچھا جی یہ میں آپ کو بتاتا ہوں صحیح. ہم ذائچے کے حساب سے پرویز الہی کے حساب سے اگر جو ان کی لائف ہے وہ لائف جب تک ہے تو یہ جاتے نظر نہیں آتے. اگر دوسرے کو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ پھر ان کے لیے خواب خرگوش ہے صحیح. اچھا چودھری شجاعت اور آپس میں ان کے جو اختلافات ہیں وہ کیا صحیح ہو جائیں گے؟ کچھ معاملات ایسے ہیں جو تھے وہ اب دور ہونے شروع ہو جائیں گے. آپس میں بیٹھ کر یکمشت ہو کے جو ہے نا انشاءاللہ کام آگے بڑھے گا صحیح. پیپلز پارٹی کا اور زرداری صاحب کا آپ کیا مستقبل دیکھتے ہیں آگے فیوچر میں یہ سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب جو ہے نا ان سب کے جو ہے نا افضل ہیں صحیح. وہ اگر پیچھے بھی ہیں نا مثال کے طور پر تو وہ سیف ہیں صحیح. وہ بہت اچھے طریقے سے سیاست کو سمجھتے ہیں اور کھیلتے ہیں صحیح. وہ پہلے جو اچھا پہلوان ہوتا ہے نا وہ سامنے والے پہلوان کو جو ہے نا دوڑاتا ہے اسے تھکاتا ہے صحیح. یہ ان کی جو ہے نا وہ بڑی اچھی ایک نیچر ہے صحیح. اس میں کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں صحیح. وہ جو ہے نا وقت کے ساتھ کروٹ لیتے ہیں اور وقت کے ساتھ چلتے ہیں صحیح. تو سر یہ جو نون لیگ ہے تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک بار پھر ابھر کے آئے گی سامنے؟ جہاں تک نون لیگ کا سوال ہے اب اس میں نا بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں صحیح. اور ان لوگ جو ہے نا لوگ بہت زیادہ جو ہے نا بدزن ہو گئے ہیں صحیح. اور اب جو ان کے ذائچے وغیرہ ہیں نا وہ ان کے ذائچے ان کے حق میں نہیں جا رہے صحیح. 17 تاریخ کے بعد جو ان کے ذائچے ہیں نا وہ ابھی رجت میں جا رہا ہے. ان کی شہرت ہو گئی ان کی صحت ہو گئی ان کی سفر ہو گیا یہ رجت میں جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں صحیح. اور رجت سے اور بہت سارے کام جو ہے نا وہ سٹک ہو رہے ہیں صحیح. ٹھیک ہے. تو سر عمران خان کا مستقبل آپ کی نظر میں کیا؟ اگر آپ نے ذائچہ بھی بنایا آپ نے تو پازیٹیو بتایا ہے کیونکہ ذائچہ آپ بتاتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل بھی ہوتا ہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ آگے جا کے باقی پارٹیز ٹکر کا مقابلہ دیں گی عمران خان کو؟ آگے جو عمران خان کا صاحب کا سینیریو نظر آتا ہے نا وہ برائٹ نظر آتا ہے صحیح. اس کے بعد جو ہے نا پھر نظر نہیں آتا کہ اس کو کوئی ہلا سکے صحیح. فیوچر آپ سمجھتے ہیں بہترین ہے ان کا؟ جی بہترین ہے صحیح. ابھی کچھ تھوڑا سا اور ہے. یہ اکتوبر میں جا کے جو ہے نا یہ چیزیں جو ہے نا سامنے آئیں گی اور نظر آئیں گی کہ کیا ہے کیا نہیں ہے صحیح. بہت ساری چیزیں جو ہے نا خان صاحب کے حق میں ہو جائیں گی. سر ڈالر آپ کو کیا لگتا ہے کتنی رینج تک جائے گا؟ کیونکہ لوگ بہت پریشان ہیں ڈالر کی وجہ سے. ڈالر مزید جو ہے وہ اپ گریڈ کری جا رہا ہے زیادہ سے زیادہ روز ہوئی اوپر جا رہا ہے. کیونکہ ڈالر اوپر جائے گا تو ہماری معیشت کو خطرہ ہے اس چیز سے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈالر نیچے آتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ابھی آپ نے مجھے ایک سوال کیا تھا کہ یہ کیا کریں گے صحیح. یہ چیزیں جو ہے نا یہ ساری نیچے آ جائیں گی. اور میں نے آپ کو ابھی کچھ چند دن پہلے بھی آپ کو پیشن گوئی کی تھی کہ سٹاک مارکیٹ اوپر جائے گا روپیہ نیچے گرے گا اور ڈالر اوپر جائے گا صحیح. ڈالر کی جو اب بات ہے نا ڈالر اب انشاءاللہ تعالی مہینے یا 2 مہینے تک جو ہے نا اس میں کمی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح. کتنے پرسنٹ کمی؟ انہوں نے جو ہے نا بہت سارے کام کرنے جس طرح میں کہہ رہا ہوں صحیح. معیشت کو بھی ٹھیک کرنا ہے صنعت کو بھی ٹھیک کرنا ہے روپے کو اوپر لے کے جانا ہے صحیح. اور کیا کہتے ہیں صحیح یہ اگر کام نہیں کرتے تو پھر ان کے جو ہے نا پھر نام لینے والے کوئی نہیں ہوں گے صحیح. یہ کام کرنا ہے انہوں نے اگر نام کمانا ہے تو یہ کام کریں گے. اور ذائچے کے اعتبار سے یہی نظر آتا ہے کہ یہ کھڑے ہو جائیں گے اور یہ کرنے کی بہت زیادہ سر توڑ کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ سے. دکھنے میں تو یہی لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے اب پی ٹی آئی میں آ گئے ہیں پرویز الہی صاحب. ایسا نظر آ رہا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. جس طرح ابھی پہلے آپ نے فرمایا پی ٹی آئی کی طرف سے آگے الیکشن لڑیں گے کیا؟ ابھی اپنے آپ کو مضبوط بنائیں گے صحیح. جب ان کے پورے لوازمات
पैक हो जाएंगे तो हो सकता है कि वो फिर इमरान के साथ जो है ना, क्योंकि अभी आगे मैंने जिस तरह अभी कहा कि अक्टूबर में जाके जो है ना बहुत सारी चीज़ें जो है ना ओपन हो जाएंगी सही, जिसकी वजह से जो है ना, हाँ इसमें ये भी एक बात नज़र आती है, 1% कह लें, बाज़ का 1% जो होता है 99 पर भारी पड़ जाता है। हो सकता है कि ये दोनों पार्टियाँ जो एक परवेज़ की है और एक जो है काफ की है, नून की है, ये दोनों आपस में मर्ज भी होती नज़र आती हैं, मगर वो 1% है, आगे जब हम कुछ नहीं उसे कह सकते से। जी तो नाज़रीन, आपने देखा मेरे सवालात जो थे वो मुनीम खान साहब ने उनका जवाब दिया। मैं बार बार एक ही बात करता हूँ, फ़ैसला वक्त करेगा, क्योंकि वक्त जब आता है तब भी पता लगता है कि क्या होगा। ये सिर्फ इनकी एक प्रेडिक्शन है, इनकी एक राय है, तो वो भी हम नज़र में रखते हैं, बाकी वक्त पे छोड़ते हैं कि वक्त क्या फ़ैसला करता है, वक्त पे क्या होता है, क्योंकि गैब का इल्म तो सिर्फ अल्लाह ही जानता है, ये सबको पता है। तो अपने मेज़बान फलक शेख को दें इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। तो कैसी लगी मेरी वीडियो बताइएगा, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।